वालेकुम प्यारे लिसनर्स, कैसे हैं आप सब? होप सो के वेल एंड गुड होंगे। दिस इज मी अर्शी खान एंड यू आर वाचिंग योर ऑन चैनल अर्शी खान नॉवेल्स यूट्यूब चैनल। तो आज हम रीड आउट करने जा रहे हैं एक प्यारा सा न्यू नावल। देखते हैं कि नावल का नेम तो ज़बरदस्त है, अंदर क्या बनता है, क्योंकि मैं भी आप लोगों के साथ ही रीड कर रही हूँ। रीडिंग से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अपनी बहन के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और लास्ट पे प्लीज़ प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं आज का नावल और देखते हैं कि बनता है क्या आज के नावल में। जी, नावल का नेम है यार को हमने जा बजा देखा बाय किताब चेहरा। इसकी आंख खुली तो खुद को एक तारीक कमरे में पाया। सर बुरी तरह चकरा रहा था। ज़हन पर जोर डालने की कोशिश की, मगर कुछ याद नहीं आ रहा था। दोनों हाथ कुर्सी की पुश्त पर बंधे थे। फाइनली यू वेक अप, कानों में एक सर्द आवाज पड़ी तो इसने झटके से सर उठाया। सामने ही वो शख्स बहुत इत्मीनान से चेयर पर टांग पे टांग रखे बैठा था। इसे यकीन न आया ये सब इस शख्स का किया धरा है, यानी इसका शक दुरुस्त था। आ, आप आपने अगवा किया मुझे? बेयकीनी से इसे देखा। हाँ बिल्कुल, मैंने ही अगवा किया। जवाब इस कदर ठंडे लहजे में दिया गया कि सामने बैठी इस लड़की के वजूद में सनसनी सी दौड़ गई। यानी यानी आपने ही मेरी दोस्त को, इससे जुमला मुकम्मल ना हो सका था। आंखों में नमी जमा होने लगी, मगर वो वैसे ही पुरसकून बैठा था। क्यों किया इसके साथ ऐसा? बोलो, जवाब दो मुझे। नफरत से चीखती रस्सी से अपने हाथ आजाद करने की कोशिश करने लगी जब इस शख्स ने इसका चेहरा सख्ती से दबोच लिया। एक लफ्ज नहीं, समझ आई? एक लफ्ज नहीं। इसका चेहरा अपने हाथ में जकड़ कर एक एक लफ्ज पर जोर देते बोला। वो सुन होते दिमाग के साथ साकिन नजरों से इसे देख रही थी। जब ही कमरे का दरवाजा खुला था और आने वाली शख्सियत को देखकर वो बिल्कुल पत्थर की हो चुकी थी। इतना बड़ा धोखा, इतना बड़ा झूठ! कितनी बेवकूफ थी वो, जो जान ही ना सकी थी। वो तीनों खौफ से कार के चारों तरफ गन ताने आदमियों को देख रही थी जब एक ने लड़की की तरफ का शीशा बजाया। नहीं भाई, प्लीज मत खोलें। इसे शीशा खोलते देख बराबर में बैठी लड़की इसका हाथ थाम गई, मगर लड़के ने इसके हाथ पर अपना हाथ रखकर तसल्ली दी और शीशा खोल दिया। क्या मसला है? हमारा रास्ता क्यों रोका है? नागवारी से बोला। जब तक ये तीनों साथ थी वो कुछ नहीं कर सकता था। देख, हमें बस ये पीछे बैठी लौंडिया चाहिए, शराफत से इसे हमारे हवाले कर दे। असलह बरदार की बात पर दोनों लड़कियों ने बेयकीनी से इसे फिर उस लड़की के लट्ठे की तरह सफेद चेहरे को देखा जो बस ड्राइविंग सीट पर बैठे शख्स को देख रही थी। क्या बकवास कर रहा है? हाँ, हो कौन तुम लोग? वो धाड़ उठा। ओए, ज्यादा हीरो बनाना, यही सारी गोलियां तुझ में उतार देंगे और फिर एक की बजाय तीन लेकर जाएंगे। इसके सीने पर गन रखकर तीनों पर नजर डाली, तीनों की चीखें निकल गई थी। ठीक है, तुम इसको ले जाओ और हमें जाने दो। चंद लम्हे बाद इस लड़के की आवाज कार में गूंजी थी। ये क्या कह रहे हो? तुम पागल हो गए हो? पीछे बैठी लड़की, दूसरी लड़की एकदम होश में आई थी। भाई, ये क्या कह रहे हैं आप? वो दोनों ही सख्ते की कैफियत में थी। जब लड़के ने इस लड़की की साइड का लाक खोलकर एक नजर इसे देखा जो पथराई हुई नजरों से इसे देख रही थी। क्या कुछ न था इन दो नैन में? वो फौरन नजरें फेर गया। एक असला बरदार ने कहका लगाते झटके से कार का दरवाजा खोलकर इसे बाहर खींचा। वो दोनों लड़कियां चीख पड़ी थी, मगर इस लड़की के मुंह से एक लफ्ज ना निकला था। बस एक आंसू टूटकर दुपट्टे के साथ जमीन पर गिरा था। वो इस आदमी के साथ घसीटती चली जा रही थी। लड़के ने अपनी सुर्ख पड़ती आंखों के साथ ये मंजर देखा था।
میں ایسے نہیں ہونے دوں گی۔ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں بھائی؟ بیوی ہے وہ آپ کی۔ برابر میں بیٹھی لڑکی دروازہ کھولنے کے لیے پاگل ہوتی نم آنکھوں سے چیخ اٹھی تھی، جبکہ پیچھے بیٹھا وجود جو پہلے ہی ساکت تھا اس کی بات پر پتھرائی نظروں سے اسے دیکھا۔ بیوی؟ بہت ہلکے سے اس کے لب ہلے تھے وہ، اور ایک آنسو ٹوٹ کر گال پر پھسل گیا۔ تبھی اس نے گاڑی سٹارٹ کر کے ریورس کی پیچھے سے اب جیپ ہٹ چکی تھی۔ یار کو ہم نے جا بجا دیکھا، کہیں ظاہر کہیں چھپا دیکھا، کہیں ممکن ہوا کہیں واجب، کہیں فانی کہیں بقا دیکھا۔ دید اپنے کی تھی اسی خواہش، آپ کو ہر طرح بنا دیکھا۔ صورت گل میں کھلکھلا کے ہنسا، شکل بلبل میں چہچہا دیکھا۔ شمع ہو کر کے اور پروانہ، آپ کو آپ میں جلا دیکھا۔ کر کے دعویٰ کہیں انالحق کا، برسرے دار وہ کھنچا دیکھا۔ تھا وہ برترے شمع و ماں سے نیاز، پھر وہی اب شمع و ماں دیکھا۔ کہیں ہے بادشاہ تخت و نشین، کہیں کاسہ لیے گدا دیکھا۔ کہیں عابد بنا کہیں زاہد، کہیں رندوں کا پیشوا دیکھا۔ کہیں وہ درے لباس سے معشوقہ، برسرے ناز اور ادا دیکھا۔ کہیں عاشق نیاز کی صورت، سینہ بریا و دل جلا دیکھا۔ یا اللہ کس منحوس کی شکل دیکھ لی آج، ہمارے اپارٹمنٹس میں تو بلی بھی نہیں ہے، غصے سے بڑبڑاتی کار سے نکلی۔ بھائی اور کتنا ٹائم لگے گا؟ کب سے اس سے راز و نیاز میں لگے ہو، کچھ کرو بھی تو، جھنجھلا کر بولی۔ تو مکینک نے بیزاری سے اس کے الٹو کو دیکھا۔ دیکھو دنانین باجی، یا تو اسے چھوڑ دو یا رخصت کر دو، کیونکہ اس کا اب آپ کے ساتھ گزارا نہیں۔ مکینک کے مخلصانہ مشورے پر وہ تپ کر رہ گئی۔ جو کام ہے وہ کرو، میرے ایڈوائزر بننے کی ضرورت نہیں، سمجھے؟ ناک چڑھا کر بولی۔ وہ یکدم سیدھا ہو کر اپنا کام کرنے لگا، اپنی پیاری سی کار کو دیکھنے لگی جو حسن صاحب نے اس سے اپنے انتقال سے پہلے دی تھی، اور پچھلے 2 سال سے ایک پکی دوست کی طرح اس کا ساتھ بھی نبھا رہی تھی۔ جلدی کرو، دیر ہو رہی ہے مجھے۔ ٹائم دیکھ کر ٹینشن ہونے لگی۔ ماما کی طبیعت کی وجہ سے 1 ہفتے سے یونی نہیں جا رہی تھی، اور اگر آج بھی لیٹ پہنچتی تو ماریا اسے زندہ نہیں چھوڑتی۔ ایکسکیوز می۔ ایک سوٹڈ بوٹڈ شخص ورکشاپ میں داخل ہوا تو مکینک یکدم سیدھا ہو کر اس کے پاس بھاگا۔ جی صاحب جی، مؤدب سا بولا۔ اس نے سڑا ہوا منہ بنایا۔ دھر پھٹے منہ، چھوٹی سہی لیکن میں بھی تو کار میں ہی آئی تھی۔ ایک نظر سامنے کھڑے شخص کی لینڈ کروزر پر ڈالتی بڑبڑا کر رہ گئی۔ کار میں کچھ ایشو ہو رہا ہے، چیک کرو، واپسی پر سروس کے لیے دے دوں گا۔ اس شخص کی بات پر مکینک فوراً اس کی کار کا بونٹ کھولنے لگا۔ اس کا پارا ہی چڑھ گیا۔ اور ہیلو، میں کب سے کھڑی ہوں، میرا کام کرو پہلے، سمجھے؟ دندناتی ہوئی اس کے سر پر جا پہنچی۔ اس شخص نے ایک نظر اس پر ڈالی، یلو ٹاپ اور بلو جینز پر چھوٹا سا وائٹ اسٹول ڈالے، شولڈر کٹ بالوں کی اونچی پونی بنائے، اپنی موٹی موٹی آنکھوں سے اس سے اور مکینک کو گھور رہی تھی۔ مکینک ایک دم گڑبڑا گیا۔ باجی بس 2 منٹ، ان کا کام کچھ بھی نہیں ہے، اس نے ریکویسٹ کی، مگر اس نے مزید غصے گھورا۔ پہلے میں آئی تھی، میرا کام کرو، غصے سے بولی تو وہ شخص بھی اپنا موبائل رکھ کر اس کی طرف متوجہ ہو گیا۔ لک مس، میری کار میں ایسا کوئی ایشو نہیں، بس 2 منٹ کی بات ہے پلیز۔ ریسٹ واچ میں ٹائم دیکھ کر تحمل سے بولتا اسے سخت زہر لگا۔ 1 سیکنڈ کا بھی کوئی کیوں نہ ہو، میں پہلے آئی ہوں، سمجھ آئی؟ جاؤ کام کرو اپنا۔ اس سے مخاطب ہوتی مکینک کو گھور کر بولی تو وہ اسے معذرت کرتا دنانین کی کار کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے ایک ناگوار نظر اس پر ڈالی۔ مس آپ 2 منٹ ویٹ نہیں کر سکتی، مجھے ارجنٹلی کہیں پہنچنا ہے، ضبط سے بولا۔ دنانین نے حیرت سے اسے دیکھا۔ تو آپ کو کیا لگ رہا ہے میں اتنی صبح صبح کار ٹھیک کروا کر بکریاں چرانے جاؤں گی؟ مجھے بھی ارجنٹلی جانا ہے۔ ارجنٹلی پر زور دیتے ایک تمسخرانہ نگاہ اس کی چمچماتی لینڈ کروزر پر ڈال کر اپنی کار کی جانب متوجہ ہو گئی۔ پتہ نہیں کیوں وہ شاید اس انجان شخص کی حسین کار سے جیلس ہو گئی تھی۔ ایڈیٹ، بڑبڑاتا ہوا کار کا ڈور کھولنے لگا، مگر دنانین حسن کے تیز کان یہ لفظ سن چکے تھے۔ خود ہوگا ایڈیٹ، پاگل کہیں کا، زور سے بڑبڑاتی کار میں بیٹھ گئی جسے مکینک نے سٹارٹ کرنے کو کہا تھا۔ اس شخص نے پلٹ کر اس بدتمیز لڑکی کو دیکھا، وہ بھی اس کی گل افشانی سن چکا تھا۔ اِل مینر، غصہ ضبط کرتا جبڑے بھینچ کر رہ گیا۔
तकरीबन 25 मिनट की मेहनत के बाद दनानीन की कार स्टार्ट हुई तो वो खुशी से झूम उठी थी। देखना, तुम अब 2-3 महीने तक मेरी गाड़ी तुम्हारी शक्ल तक नहीं देखेगी, समझे? कार वर्कशॉप से बाहर निकालती मैकेनिक से बोली तो वो तंजिया मुस्कुराता इस शख्स की कार के पास आया जो तुर्श नजरों से इसे देख रहा था। वो गड़बड़ाता बोनट पर झुक गया। हसन साहब की दो औलादें थी, 30 साला असद और 22 साला दनानीन। असद जो शादी के कुछ अरसा बाद ही जॉब के सिलसिले में बाहर चला गया था, जबकि माहीन और 4 साला बेटा आबाद दनानीर और सबूही सबूही बेगम के साथ एक खूबसूरत से अपार्टमेंट में रहते थे। दनानीन के बीबी एक का तीसरा साल था जो इसके मुताबिक इंतहाई सुस्त रफ्तार में गुजर रहा था। ये जैद आया? आज क्लास में बैठी टीचर का इंतजार करती दनानीन ने मारिया से पूछा जो पूरे यूनी में इसकी वाहिद बेस्ट फ्रेंड थी। यह जैद था, इसका फाइनल ईयर था। तुम एक हफ्ते से नहीं आ रही थी, बोर हो गया होगा, हंसते हुए बोली। इसने घूर कर इसे देखा। वैसे आंटी की तबीयत कैसी है अब? अपने रजिस्टर्स निकालते हुए पूछा तो मुतमईन अंदाज में मुस्कुरा दी। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो ठीक हो गई है। भाभी ने ही कहा था कि यूं नहीं जाओ अब। बैग की चैन से खेलते बोली। इस वक्त वो क्लास की लास्ट रो में बैठी बातों में मगन थी। इसकी शुरू से क्लास की सबसे आखिर चेयर पर बैठने की आदत थी। इसका मानना यह था कि दूर से बैठकर हम ज्यादा तवज्जो से पढ़ते हैं। यार, एक बात तो बताना भूल ही गई, अकाउंट्स के सर तैमूर के बारे में। क्या बंदे हैं यार, खोए खोलेजे में बोली तो दनानीन ने हैरत से इसे देखा। क्या पागल वागल तो नहीं हो गई ये? बुड्ढों में कब से इंटरेस्ट लेने लगी तुम? हंसते हुए बोली। मारिया ने इसके कंधे पर हाथ मारा। दफा हो, अभी तुमने इन्हें देखा नहीं इसलिए बोल रही हो। एक हफ्ते से धूम मची है इनकी लुक्स की। और क्या पढ़ाते हैं यार, अमेजिंग, पुरजोश अंदाज में बोली तो इसने एक आईब्रो उठाकर इसे देखा। सर मुदस्सिर ने बेटा तो नहीं भेज दिया अपना? छेड़ते हुए एक आंख मारी। मारिया का कड़वा सा मुंह बन गया। दफो हो, कहाँ वो गंजा सर बंदा पढ़ाई से उकता जाए और इनके आगे तो हर कोई खुद बुक्स खोल कर बैठ जाए। तसव्वुर में इन्हें सोचती हुई बोली। अब इसे भी तजस्सुस सा होने लगा जब ही वाइट शर्ट पर इंडिगो टाई और ब्लैक और ड्रेस पैंट में सर तैमूर अपनी वजीह शख्सियत के साथ क्लास में दाखिल हुए थे। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, अपनी गंभीर आवाज में कहते रेस्टरूम में पर जा खड़े हुए। रोस्टरम पर जाग खड़े हुए चंद एक लड़कों के सिवा सब ने पुरजोश अंदाज में जवाब दिया था, जबकि हु साकित बैठी से तक रही थी। मारिया ने मुस्कुराते हुए इसके कंधे से कंधा टकराया। कहा था ना होश उड़ जाएंगे, फखरी अंदाज में बोली। दनानीन का इसी वक्त सकता टूटा था। या अल्लाह, या तो इस शख्स को अंधा कर दे या मुझे गायब कर दे। थोड़ा सा झुक कर स्टूडेंट्स के सरों के पीछे छुपने की कोशिश करती दुआएं कर रही थी। मारिया ने हैरत से इसे देखा। पागल तो नहीं हो गई नैनी? उठो, क्या बोल रही हो? धीरे से सरगोशी की। प्लीज मारिया, मेरी आज भी एब्सेंट लगवा दो, मैं लंच करवाऊंगी तुम्हें, घबरा कर आहिस्ता से बोली। अब इस वक्त इसे क्या कहानी सुनाती इस लैंड क्रोजर वाले शख्स के बारे में? साइलेंस प्लीज। नागवारी से मारिया की तरफ देखा तो वो यकदम सीधी होकर बैठ गई, जबकि दनानीन बीबी की स्टूडेंट्स के सरों की वजह से बचत हो गई थी। क्लास में अब अटेंडेंस ली जा रही थी। रोल नंबर 38। सर उठाकर पूरी क्लास की जानिब देखा क्योंकि प्रेजेंट या एब्सेंट की पुकार अब तक नहीं आई थी। इसने मारिया को घूरा जो बुत बनी बैठी थी। रोल नंबर 38 इस बार सख्त आवाज में कहा गया। प्रेजेंट सर। दनानी ने छुपे छुपे ही आवाज लगा दी। सर ने इधर उधर नजर दौड़ाई मगर रोल नंबर 38 नजर ना आया। अगर आपको जहमत ना हो तो अपना रूहे सुखन हमें दिखा सकती हैं, तंजिया लहजे में बोला गया। जहाँ पूरी क्लास के कहके उबले थे वहीं वो सर पीट कर रह गई। तुम्हें तो बताती हूँ मैं। हेलो सर। दांत पीस कर मारिया को घुरती आधा सर निकाल कर सामने खड़ी मुसीबत को देखा। मिस दनानीन हसन, स्टैंड अप। इस बार लहजा करख था। वो घबरा कर खड़ी होती अपना चेहरा गर्दन में घुसा गई। इसकी हरकत पर इन्हें शदीद गुस्सा आया था। कम हेयर। इसके झुके सर को घूर कर बोले तो वो जल तू जलाल तू करती मरे मरे कदमों से एक एक स्टेप उतरती नीचे इनके सामने आ खड़ी हुई। सर हैंडवश झुका था। क्या आप हमें सबको बताना पसंद करेंगी अपने आप को छुपाने की वजह? करख्तगी से बोल दे वो कुड़ कर रह गई और आहिस्ता से सर उठाकर इन्हें देखा जो अटेंडेंस रजिस्टर चेक कर रहे थे। ये किस खुशी में इतनी छुट्टियां? सर उठाते इसे पूछा मगर इसकी शक्ल देखकर बाकी लफ्ज मुंह ही में रह गए। आंखों में यकदम ही नागवारी सिमट आई थी। सर, वो मेरी मामा बीमार थी। इसकी सुर्ख होती आंखों से नजर हटा कर लब काटती धीरे से बोली, जबकि सर तैमूर का बस नहीं चल रहा था इसका हशर बिगाड़ दें। कल तक मुझे अकाउंट्स का तमाम वर्क कंप्लीट मिले आपका। इसे गुस्से से देखते ऑर्डर किया तो वो यकदम घबरा कर इन्हें देखने लगी। सर, मैं एक हफ्ते का काम आज मैं कैसे करूंगी? हैरानगी से बोली। सर
ने एक तंजिया निगाह इस पर डाली। बकरियां चराने से अच्छा है आप पढ़ाई पर कंसंट्रेट करेंगी तो 100% कंप्लीट हो जाएगा। तमस्खराना निगाह डालते रोस्टरम की जानिब बढ़ गए। पूरी क्लास एक बार फिर हंस पड़ी थी, जबकि वो इसकी पुश्त पर एक तुर्श निगाह डालती पैर पटकती उस जगह पर आ गई। सारे दांत तोड़ दूंगी अगर ये हंसी बंद ना हुई तो, फाड़ खाने वाली लहजे में बोली तो मारिया भी सीधी हो गई। फिर सारा वक्त अदम तवज्जो से बैठी रही, जबकि वो अपने जीनियस स्टाइल में पढ़ा कर निकल गए। हर साल ये गैंग और 500 से ज्यादा लड़कियां स्मगल करता है और इन्हीं लड़कियों की फिल्म्स ब्लैक मार्केट में बेचता है। तो तराशीदा मूंछों और हल्की बड़ी शेव के साथ वो वजीह चेहरे पर सख्त तासरात लिए मीटिंग हॉल में फुल साइज स्क्रीन के आगे खड़ा तमाम हेड्स और को मेंबर्स को ब्रीफ कर रहा था। 2 साल से ये दंदनाते फिर रहे हैं और इनका लीडर हाथ नहीं लगा अब तक। एक ब्रिगेडियर ने नागवारी से स्क्रीन पर आती गैंग के गुंडों की तस्वीर देखकर कहा तो इसके लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट आई थी। डोंट वरी सर, ये हमारे दिल पर हमला करने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत जल्द इनके गिरेबान हमारे हाथों में होंगे। पुरअज़म लहजे में बोला तो इन्होंने नासमझी से इसे देखा। क्या मतलब मेजर मेजर बालाज? दूसरे कमांडो ने भी हैरानगी से पूछा। दोनों हाथ टेबल पर रख कर हल्का सा झुका था। सर कराची, मुस्कुरा कर बोला तो मेजर सारिम समेत सभी मुस्कुरा कर सर इस बात में हिला गए। बहुत शातिर गैंग गैंग है, बहुत मासूम घरानों को उजाड़ा है इसने, नफरत भरे लहजे में बोले। इंशाल्लाह सर, अब इनके अंजाम का वक्त करीब आ गया है। ऑल दी बेस्ट मेजर बालाज। कैप्टन फारे और मेजर सारिम आपकी इस मिशन में आपके साथ होंगे, इन्होंने उठते हुए कहा तो सभी अटेंशन होकर खड़े हो गए थे। वो लोग इससे पहले भी कई मिशन साथ कर चुके थे। मुझे यकीन है आप अपने वालिद ब्रिगेडियर जुल्फकार की तरह वतन के नाम मजीद रोशन करेंगे। इसके अज़म देखकर हर कोई इसके बाप की ही मिसाल देता था, जो इसके लिए काबिल फ़ख्र थी। इंशाअल्लाह सर, मजबूत लहजे में कहता है। इन्हों लोगों के बारे में सोचने लगा। इस्लामाबाद आए 2 दिन हो गए थे और वो अब तक मैस में ही था। तो फिर कब रवाना हो रहे हैं कराची? इनके सवाल पर बालाज ने एक नज़र फारे और सारिम को देखा, जो इसे ही देख रहे थे। इन दोनों की मंगनी की शाम। मुस्कुराकर अब की जानिब इशारा किया तो वो सब ही मुस्कुरा दिए थे। यार क्या पैरों में पहिए लगा लिए, रुको तो सही। मारिया भागती हुई इसके पास आई, जो तेज कदमों से कैंटीन की तरफ बढ़ रही थी। अपनी ये मनहूस शक्ल भी मत दिखाना, निकलो यहाँ से। गुस्से से अपना बैग इससे दे मारा। आई एम सॉरी, मैं कैसे बोलती एब्सेंट, इनके सामने मेरी तो क्या सबकी बोलती बंद हो जाती है। अपना बाजू सहलाती धीरे से बोली। दनानीन ने एक तुर्श नजर इस पर डाली। क्यों, वो हैं कौन? प्रिंस हैं या डॉन हैं जिनके सामने सब कांपने लगे? हाँ बोलो। झिंझिलाती हुई कैंटीन में घुस गई। वो मुझे नहीं पता, बस तुम ये बताओ छुप क्यों रही थी? इतना बुरा थोबड़ा भी नहीं है तुम्हारा। हंसते हुए मजे से बोली दनानी ने जोर से अपना पाँव इसके पाँव पर मारा और बर्गर लेकर एक टेबल पर बैठ गई। जब मुंह खोलना बकवास ही करना। मेरा थोबड़ा यूनी आने से पहले ही देख चुके थे वो, और अपने दिलो दिमाग में ऐसा चिपकाया कि नजर आते ही बदला भी ले लिया। दांत पीस कर कहती, सुबह वाला किसे इसके गोश गुजार करा गई। दुख तो इस बात का था कि 1 हफ्ते का काम 1 दिन में कैसे करेगी। इसकी कहानी सुनकर मारिया खिलखिलाकर हंस पड़ी। या अल्लाह नैनी, पूरी फिल्म हो तुम। करवाने देती ने पहले सर्वे से। हंसते हुए कोल्ड ड्रिंक पीने लगी। क्यों, मैं वहाँ पिकनिक मनाने गई थी, मुझे यूनी नहीं आना था क्या? वरना तो हर जगह लेडीज फर्स्ट के नारे लगाते फिरते हैं। यहाँ जब लेडीज नहीं, मेरा मतलब है गर्ल पहले ही आई थी तो इन्हें क्यों कराने देती? तप कर बोली, जबकि वो इसके इतने लंबे लेक्चर पर सरनफी में हिलाकर रह गई। मैम हमारा से मिलना है, मैं आ रही हूँ 5 मिनट में। मेरे बर्गर और चटनी को टच भी मत करना। इसे वार्न करती अपना बैग उठाकर कैंटीन से निकल गई। दिल ही दिल में मंसूबा बना चुकी थी मारिया को घर लेकर जाने का, क्योंकि इसके नाजुक हाथ इतना सारा काम खुद तो कर नहीं सकते थे। कॉरिडोर से गुजरते इनके रूम की तरफ आई तो सर तैमूर को इनके रूम से निकलता देख इसके पहियों में यकदम ही ब्रेक लगा था। वो भी इसे देख चुके थे। नजरें नीची की ये रूम की जाने बढ़ने लगी। क्या कर रही हैं आप यहाँ? इस रूम की जाने बढ़ता देख सख्त लहजे में इस्तिफसार किया। दनानी ने हैरत से इन्हें देखा। डांस सर बुलाया था मैम ने, दिल में तो आया कह दे, मगर फिर सादगी से बोली, ये क्लास का टाइम है शायद। आपकी रिस्ट वॉच को देखते हुए नागवारी से बोली। दनानी ने दांत पीस कर इन्हें देखा। हाँ, मैनेजमेंट का पीरियड है, जिनकी टीचर मैम अमारा है, और मैं इन्हीं के रूम में जा रही हूँ। इसकी तफ्तीश पर बाजू लपेटकर तफसीली जवाब दिया। इन्होंने सख्ती से अपने जबड़े भींच लिए। जाओ अब। जाऊं अब मैं? इनके चेहरे पर फैले नागवार तासुरात को नजरअंदाज करते मासूमियत से इजाजत मांगी, मगर वो बगैर कुछ कहे आगे बढ़ गई।
لگتا ہے اسے پہلے اسکول ٹیچر تھے. ہنستے ہوئے میم کی اجازت پر روم میں داخل ہو گئے. لمسے جانا فشار جا بارش، زخم تازہ کی رازداں بارش، ٹوٹ کر برسے تیری یاد کے پھول، پھر ہوئی رات ناگہاں بارش. ایک نئے قرب کا پیاسا ہے وجود، ایک نئے خواب کا جہاں بارش. اسلام آباد کا موسم ویسے تو 12 مہینوں ہی خوشگوار تھا، مگر جب چھٹیوں پر وہ گھر آتا تھا تو لگتا تھا خدا کا خاص کرم ہوتا تھا. مگر یہ بے وقت کی بارش ہمیشہ اس کا موڈ برباد کرنے میں پیش رہتی تھی. ابھی ڈی ایچ اے فیز 11 یعنی اپنی رہائش گاہ سے وہ کچھ ہی دور تھا جب تیز بارش نے اس کی بائک پر آنے کی اور سارے کی بات نہ ماننے کی سزا دے دی تھی. سلام بالاج بابا. چوکیدار نے اس کے بگڑے ہوئے موڈ کو نظر انداز کرتے مین گیٹ کھول کر سلام کیا تو بالاج نے جھنجھلا کر انہیں دیکھا. اللہ کا واسطہ ہے بہادر خان، سلام تو پورا کیا کرو، سلامتی بھی کنجوسی سے بھیجو گے. اپنی ہیوی بائک کو اندر لاتا ہوا تب کر بولا تو بہادر بھی مسکرا دیا. بالاج بابا بیگم صاحبہ پر ہی ہے اور آپ کو اس طرح بھیگا دیکھ پریشان ہو جائیں گی. بیگم صاحبہ گھر پر ہی ہیں اور آپ کو اس طرح بھیگا دیکھ کر پریشان ہو جائیں گی. اس نے ڈرانا چاہا تو بالاج ذوالفقار ماں کی محبت پر مسکرا دیا تھا. حالانکہ وہ اس کے مشنز کے بارے میں جانتی تھی. فوجیوں کو برف پر سونے اور آگ سے کھیلنے کی عادت ہوتی ہے. یہ معمولی سے چند قطرے ان جوانوں کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، لیکن یہ ماں کے دل کو سمجھانا مشکل تھا. ہاں جانتا ہوں، گزرے 3 ماہ میں پریپیئر کر کے آیا ہوں خود کو ان کی ڈانٹ کے لیے. اس کو بائک کی تھماتا اندر کی جانب بڑھ گیا. زوردار آواز میں سلام کیا، مگر لاؤنج میں صرف اس کی چھوٹی بہن ہی بیٹھی تھی جو بڑے انہماک سے مووی میں مگن تھی. رودی چڑ کر اسے پکارا تو ردابا نے حیرت سے سامنے بھیگے کھڑے بھائی کو دیکھا. میجر موم میجر آگے چلاتی ہوئی اٹھ کر اس کی جانب بڑھی تو گود میں رکھے پاپ کارن خوشی سے فرش کو بوسہ دے گئے. میجر کتنے دن بعد آئے ہیں، میں نے آپ کو بہت مس کیا. اس کے گلے کا ہار بنتے ہوئے بولی. بالاج نے اس کا ماتھا چوم لیا. آئی مسڈ یو ٹو سویٹ ہارٹ، پیار سے بولا. اتنے میں جویریہ بیگم اور ذوالفقار صاحب بھی نیچے آ گئے تھے. یا اللہ بالاج تم تو بالکل بھیگ چکے ہو. جویریہ بیگم قریب آ کر فکر مندی سے بولی. رودابا آنکھیں گھماتی سے الگ ہوئی. یار موم بھائی مشن پر برف میں سوئمنگ پول بنا کر انجوائے کرتے ہیں اور ایک آپ ہیں. چڑ کر بولی. باپ بیٹا ہنس پڑے تھے جبکہ جویریہ بیگم نے اس کی کمر پر چپت لگائی. زیادہ بکواس نہ کرو، کپڑے بدلو جا کر. گھور کر بولی کیونکہ وہ بھی بھائی سے گلے لگنے کے چکر میں بھیگ چکی تھی. کتنے دن بعد آئے ہیں، اسے دیکھتی روٹ کر بولی. وہ ہلکے سے مسکراتا ہوا ان کے گلے لگ گیا. بہت مس کیا ہے آپ کو وہاں. ماں کی خوشبو محسوس کرتا بولا تو اس کی حرکت پر وہ بھی مسکرا اٹھی. اپنی ماں کو بھی گیلا کر دیا. جاؤ برخوردار فریش ہو جا کر، ذوالفقار صاحب نے ڈپٹتے ہوئے کہا تو وہ ہنستا ہوا ان سے لگ ہوا. بھوک بھی بہت لگی ہے موم. یار 2 دن سے بھوکا ہوں، کچھ اپنے ہاتھوں سے بنا کر کھلا دیں. باپ کو آنکھ مار کر مظلومیت سے طاری کی جویریہ بیگم نے فکر مندی سے اسے دیکھا. جاؤ فریش ہو کر آؤ، میں بنا رہی ہوں. اور ذوالفقار آپ پوچھیں ذرا ہیڈ سے کہ کیوں بھوکا رکھنا شروع کر دیا ہے. اجلت میں کہتی اٹھی تو لاؤنج میں باپ بیٹی اور بالاج کا جاندار کہکا گونجا تھا. وہ ایسی ہی تھی، سب کی حد سے زیادہ فکر کرنے والی اور اولاد کے لیے جان دینے والی. خوش مگی نگاہوں سے تینوں کو دیکھتی کچن کی جانب بڑھ گئی. یہ نہ کہنا آپ دوبارہ کسی مشن پر جا رہے ہو. گھور کر کہتی اس کے سامنے چیئر کھسکا کر بیٹھ گئی. نہیں ابھی یہی ہوں، 1 ہفتے بعد جانا ہے. فرائیڈ رائس سے انصاف کرتا اطمینان سے بولا تو عدن خاموشی سے اس کا جائزہ لینے لگی. کیا ہوا، کھاؤ، ٹیسٹی ہے. اسے ایسے ہی بیٹھا دیکھ مسکرا کر بولا. اس وقت وہ منال میں بیٹھے ڈنر کر رہے تھے. سارم کی طرح عدن بھی اس کی کالج ٹائم سے فرینڈ تھی جو اس کے لیے بہت اہمیت رکھتی تھی کیونکہ وہ سب سے مختلف تھی. ہمیشہ اس کو سپورٹ کرنے والی، ہر بات میں اس کی بات کو ترجیح دینے والی، اپنے بارے میں اس کی فیلنگز جانتا تھا اور قدر بھی کرتا تھا. وہ بولڈ نہ تھی کہ بے دھڑک اپنے جذبات کا اظہار کر دیتی اور بالاج کو اس کی یہ بات بہت پسند تھی، لیکن ابھی اس کی زندگی میں شادی کی گنجائش نہ تھی. اسے اپنے خواب پورے کرنے تھے جن کے بارے میں عدن بخوبی آگاہ تھی. اور یہ 1 ہفتے رکنے کا احسان بھی کیوں کیا. تب کر بولی. اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ آ گئی. فارحہ اور سارم کی انگیجمنٹ کی وجہ سے رکا ہوں. لب کا کونا دبا کر مسکراہٹ روکتا اسے دیکھنے لگا. بلو ٹاپ پر ریڈ اپر ڈالے تپی تپی سی بہت پیاری لگ رہی تھی. ایک نظر ڈال کر نظریں پھیر گیا تھا. میں خواہ مخواہ خون جلانے آئی ہوں یا. غصے سے اٹھی تو بالاج نے یکدم ہی ہاتھ تھام لیا. عدن بالکل پرائمری اسکول کی بچی لگ رہی ہو، بیٹھ جاؤ یار. ہنستے ہوئے بولا مگر اس کی نظریں تو اپنے ہاتھ پر تھی جو کچھ دیر پہلے اس کے ہاتھ میں تھا. دل تیزی سے دھڑکنے لگا. ایک نظر اسے دیکھ کر مسکراتی ہوئی واپس بیٹھ گئی. ایسا لگا اس شخص نے کوئی منتر پھونک دیا ہو.
हिजरे नासूदगी मचले तो मनाए ना मने, जब कोई बात बनाए ना बने, कब कोई बात चले जिस घड़ी रात चले, जिस घड़ी मातमी सुनसान से रात चले। पास रहो मेरे कातिल मेरे दिलदार मेरे पास रहो। जी नहीं, ज्यादा फजूल ना बोलो। नजरें झुकाकर अपनी ब्रेसलेट से खेलने लगी। तुम्हारी जॉब कैसी चल रही है? सारिम के मैसेज चेक करते एक नजर इसे देखा जो कुछ गुमसुम सी लग रही थी। ठीक है, सादगी से बोलती खाना खाने लगी। इसकी जरा सा तवज्जो पर दिल का मौसम खुशगवार सा हो गया था। फरागा से बचने के लिए वो आजकल आर्मी स्कूल में टीचिंग कर रही थी। तुम तो आ रही हो ना मंगनी पर? उठते हुए इससे पूछा। दोनों डिनर कर चुके थे। हाँ, फारिया तो एक दिन पहले आने का कह रही थी, मुस्कुराते हुए बताया। वो भी सर है हिलाता इसके पीछे ही चल पड़ा। सारेम और बालाज की वजह से इसकी भी फारिया से अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी और अक्सर एक दूसरे के घर भी पाई जाती थी। भाभी, मुझे लगता है भाई हमसे बिल्कुल भी प्यार नहीं करते। किसी सोच में गुम सोए हुए आबाद के बालों में हाथ फेरती बोली। ऐसा क्यों कह रहे हो? माहीन ने हैरानी से देखा। तो आप खुद ही बताएं, 2 साल हो गए इन्हें आए, कितनी बदल गई होगी इनकी शक्ल। आपको फिक्र नहीं होती? इसने परेशानी से कहा तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। नैनी, पागल हो तुम? वो कोई टीन एज में गए थे जो अब शक्ल बदल जाएगी? इसकी कमर पर हाथ मारकर बोली। देख ले, मैं बता रही हूँ, वो हमें मिस नहीं करते। कल से अब तक कॉल भी नहीं की। अपना कंधा सहलाकर गुस्से से बोली। तो क्या हर घंटे फोन करें? पागल लड़की, अभी मामा ने सुन लिया ना तुम मुझे भड़का रही हो। अच्छी खासी क्लास हो जाएगी। लब का कोना दबाती बोली। इसने चिढ़ कर इसे देखा। क्लास तो तब हो ना जब आप भड़के। यहाँ तो चिंगारी भी उठती नजर नहीं आ रही। अपनी लिटों को कान के पीछे उड़ेसती बिजारी से बोली। वो मुस्कुराकर नफी में सर हिलाती उठ खड़ी हुई जब ही इसका मोबाइल बज उठा था। लो, खुश हो जाओ, आ गई तुम्हारे भाई की कॉल। असद कॉलिंग दिखाया तो दाना दना दानीन दानीन जल्दी से इसके पास आई और फोन रिसीव करके स्पीकर पर कर दिया। कुछ भी बोलने से पहले सोच लीजिएगा, फोन स्पीकर पर है। उसके बोलने से पहले ही वार्न किया। माहीन खामखा ही सुर्ख हो गई। तो मैं डरता नहीं हूँ तुमसे? अपनी बीवी को बेधड़क तुम्हारे सामने आई लव असद। असद के बोलने से पहले ही माहीन ने चीख कर तंबी की तो दोनों बहन भाई कहका लगाकर हंस पड़े। भाई, ये भाभी भी ना बहुत भोली हैं, तभी आप अब तक वलायत में टिके हैं, इसने हंसते हुए कहा। तो माहीन ने जोर से इसकी चुटकी ली। वो बस सी करके रह गई जबकि असद मुस्कुरा दिया था। यार, बहुत मिस कर रहा हूँ तुम सबको। बस सोच रहा हूँ पाकिस्तान आ जाऊँ, मोहब्बत भरी आवाज में बोला। तो ने माहीन को देखा जो कुछ खामोश सी हो गई थी। वाह भाई, ये की ना मेरे भाई वाली बात। अब अपनी बीवी को संभाले, कुछ सैंटी सी हो गई है। मैं खाना खाने जा रही हूँ। मुस्कुराकर माहीन को फोन थमाए जो इसे ही घूर रही थी। इंजॉय करें। हंसते हुए इसे छेड़कर कमरे से बाहर निकल आई। भूख इसे वाकई बहुत लगी थी। माँ को ढूंढती किचन में आ गई। मामा, प्लीज कुछ दे दें खाने को, वरना आपकी बेटी यहीं गिरकर बेहोश हो जाएगी। चेयर पर बैठती टेबल पर सर गिरा गई। सबूही बेगम ने गुस्से से एक नजर बेटी को देखा। तू क्यों नहीं किया लंच? खाना गरम करती डिपट कर बोली तो खुद पर बीती एक बार फिर याद आने लगी। कैसे खाती? वो हिटलर डंडा लेकर खड़े हैं कि कल ही काम कंप्लीट चाहिए। अब थोड़ा सा मारिया करेगी, थोड़ा सा जैद के सुपुर्द किया है, बाकी खुद करूंगी, दुख से बोली। माँ ने खाना सामने रख दिया। बेचारे जैद को क्यों तंग किया? इसे तो जॉब पर भी जाना होता है। यूनी के बाद इसे घूर कर बोली। वो प्लेट में चमचा हिलाने लगी। इसने खुद कॉल करके पूछा था कि हेल्प चाहिए या नहीं, फिर मैंने मना तो नहीं कर सकती थी ना। मासूमियत से बोलती खाने की तरफ मुतवज्जे हो गई। सबूही बेगम को जैद की दानीन के लिए पसंदीदगी का कुछ कुछ अंदाजा तो था और वो इन्हें भी पसंद था। काफी सुलझा हुआ लड़का था। मामा, मैं सोच रही हूँ बॉब कटिंग करवा लूँ इस बार। झिंझलाते हुए अपने लेयर्स को पीछे करती बोली, मगर वो फौरन टोक गई। सोचना भी मत, बालों को हाथ लगाने की समझ आई, वरना हाथ तोड़ दूंगी तुम्हारे। डांटती हुई उठ खड़ी हुई। इन्हें सख्त चिढ़ थी इसके बाल कटवाने से। क्यों भाई? इसने परेशानी सिखाई से। बचपन से छोटे बाल पसंद थे, इसलिए हमेशा कोई ना कोई कटिंग करवा कर रखती थी। बस कर दिया ना मैंने मना। और ये बर्तन धोकर निकलना किचन से, इसे सख्ती से कहती किचन से निकल गई। जबकि इसके मुंह के जाविये मुकम्मल तौर पर बिगड़ चुके थे क्योंकि घर के कामों से इसे मौत आती थी। बस कभी कभी मूड में होती तो चाइनीज डिशेस बना लेती थी। वो तेजी से क्लासरूम की जाने बढ़ रही थी। आज फिर लेट हो गई थी। अगर किसी और टीचर का पीरियड होता तो खैर थी, मगर मसला ये था कि ये सर तैमूर का पीरियड था। जब ही कोई पीछे से गुजरता इसके कंधे से टकराया। ओच! तकलीफ से कंधा पकड़ा, बैग नीचे गिर चुका था। ओ आई एम सो सॉरी, आपकी लगी तो नहीं? ग्रीन कमीज शलवार पर दुपट्टा ओढ़े, ग्लासेस लगाए लड़की ने परेशानी से पूछा। इतनी जोर से लगी है? घूरते हुए इसके हाथ से बैग लिया। आई एम सॉरी वंस अगेन, एक्चुअली मेरा आज फर्स्ट डे है और मैं आज ही लेट हो गई, घबरा कर बोली। तो दानीन को भी इस पर तरस आ गया। कोई बात नहीं, तुम्हारा तो फर्स्ट डे, मेरा लास्ट डे भी हो तो शायद मेरी जल्दी आंख ना खुले। हंसते हुए इसके साथ चलने लगी। क्या नाम है आपका?
इस लड़की ने मुस्कुरा कर पूछा। दानीन हसन BBA थर्ड ईयर तेज तेज चलते बोली तो लड़की यकदम रुक गई। इसका मतलब मैं सही बंदी से टकराई हूँ, इसकी पुरजोश अंदाज में कहने पर दानीन ने नासमझी से इसे देखा। अरीबा यूसुफ BBA थर्ड ईयर चह कर बोली, वो भी मुस्कुरा दी। ऐसी बात है तो कदमों की स्पीड बढ़ाओ, ऑलरेडी 10 मिनट लेट हो चुके हैं, क्योंकि जिस हिटलर सर का पीरियड है हमें घुसने भी नहीं देंगे। बुरा सा मुंह बनाकर बोली। दोनों तेजी से क्लास की तरफ बढ़ गई। मे आई कम इन सर? तमाम स्टूडेंट्स को पढ़ाई में मगन देखकर दोनों एक साथ बोली। सर तैमूर ने मुड़कर इन्हें फिर टाइम को देखा। नो, सख्ती से कहा, मगर साथ में घबराई हुई लड़की को देखा। न्यू एडमिशन कम इन। अरीबा एक नजर दानीन को देखकर क्लास में दाखिल हुई, जबकि वो बाहर ही खड़ी थी। सर अरीबा यूसुफ, इसने जल्दी से अपना तारुफ करवाया। इट्स योर फर्स्ट डे, दैट्स वाई इट्स लास्ट वार्निंग फॉर यू, वरना सेकंड टाइम ऐसा हुआ तो मिस हसन की तरह पूरा पीरियड बाहर गुजारना पड़ेगा। एक नजर दानीन पर डाली जो गंग खड़ी थी और इसे सीट पर भेज कर दोबारा क्लास स्टार्ट कर दी। तमाम के चेहरों पर दबी दबी मुस्कुराहट थी। पूरी क्लास को एक घूरी से नवाजती साइड पर हो गई। या अल्लाह, इनकी कार हमेशा के लिए बंद कर दे। दिल ही दिल में बद्दुआएं देती क्लास के सामने बनी ग्रिल से टेक लगाकर खड़ी हो गई। पीरियड खत्म होने में अभी पूरे 45 मिनट थे। दानीन हसन, मैम हमारा ने अपने ऑफिस में बुलाया है आपको। प्यून करीब आकर बोला तो इसने हैरत से इसे देखा और फिर सर हिला गई। सर, ये मैम अपनी क्लास नहीं ले रही क्या आज? प्यून के जाने के बाद टाइम देखकर सोचा, फिर एक नज़र अपनी सड़ी हुई क्लास और इसके सड़े हुए टीचर को देखा जो आपस में मगन थे। वो भी तपती हुई वहां से निकल गई। मैं आई कम इन मैम? दाखिल होने से पहले पूछा तो इन्होंने मुस्कुरा कर अंदर बुला लिया। आओ दानीन, मैं तुम्हारा ही वेट कर रही थी, मगर इस वक्त तो तुम्हें क्लास में होना चाहिए था। वो सामने बैठी तो इन्होंने हैरत से कहा, जी बट लेट हो गई थी, इसलिए सर ने क्लास अटेंड करने नहीं दी। इसके दुख से बताने पर वो मुस्कुरा दी। हाँ सर, तैमूर इस मामले में काफ़ी स्ट्रिक्ट हैं, बट ही इज़ अ वेरी गुड टीचर, मुतासिर कुन अंदाज में बोली। वो भी ज़बरदस्ती मुस्कुरा दी। मैम आपने बुलाया था मुझे? इसने याद आने पर जल्दी से कहा। हाँ बिल्कुल, मैं चाहती हूँ आप एज अ असिस्टेंट मेरे साथ काम करें, मुस्कुराते हुए बोली। वो हैरानगी से इन्हें देखने लगी। मैम मैं कैसे करूँगी? परेशानी से कहा। वो इसकी फेवरेट टीचर थी। एक साल के अरसे में वो हर स्टूडेंट के दिल में घर कर गई थी, मगर वो इतनी बड़ी जिम्मेदारी पर कुछ हिचकिचा रही थी। आप जैसी जीनियस स्टूडेंट से मुझे इस जवाब की तवक्को ना थी। नाराजगी से बोली तो वो यकदम गड़बड़ा गई। नहीं मैम, मेरा मतलब यह है कि आपके साथ काम करना बहुत अच्छा एक्सपीरियंस होगा, बट मसला मामा और भाई का है। पता नहीं परमिशन दें भी या नहीं। लब काटते हुए बोली तो वो हंसती। कोई मसला नहीं बेटा, ये तो बहुत अच्छी बात है, आप घर वालों के ओपिनियन को अहमियत देती है। बिल्कुल बात करें इनसे, कल तक का वक्त है आपके पास। इनके इत्मीनान से कहने पर थैंक्स कहती ऑफिस से निकल गई। असद भाई और मामा को कायल करना भी एक बड़ा मरहला था। यस बाजी जी, क्या लेंगे? कैंटीन के वर्कर इन दोनों को देखकर पूछा तो इन्होंने ताज्जुब से सिर्फ देखा। नए हो क्या? दानीन ने घूर कर देखा। जी बाजी जी, बस कल ही हैदराबाद से आया हूँ, मुस्कुराकर अपना तारुफ कराया। शक्ल से तो हमसे डबल उम्र के हो और बाजी कह रहे हो? मारिया ने चिढ़ कर कहा तो वो यकदम गड़बड़ा गया। सॉरी जी मैडम जी। क्या लेंगी? माजरत करते जल्दी से बोला। 2 दही बड़े की प्लेट और कोल्ड ड्रिंक। मारिया ने ऑर्डर देते दानीन को देखा जो कुछ उलझी हुई सी लगी। तुम्हें क्या हुआ है, कहाँ गुम हो गई? इससे हलाकर बोली। मैम हमारा मुझे एज अ असिस्टेंट रखना चाहती हैं, इसने परेशानी से बताया। तो मारिया ने हैरत से इसे देखा। वेटर सामने ही खड़ा प्लेटें बना रहा था, तो इसमें परेशान होने वाली क्या बात है, ये तो बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है। मारिया ने जैसे इसकी अकल पर मातम किया था। हाँ होगी, मगर मामा और भाई पता नहीं माने भी या नहीं। दही बड़ी की प्लेटें और कोल्ड ड्रिंक्स उठाकर एक चेयर पर आ गए। मान जाएंगे, टेंशन मत लो, इसे तसल्ली देकर कोल्ड ड्रिंक पीने लगी। तभी येलो टी शर्ट और ब्राउन जीन्स में कंधे पर बैग डाले सोबर सा जैद भी वहीं चला आया। क्या हाल है? इसके सामने वाली चेयर पर बैठते हुए बोला। नजरें इसके मुखड़े पर थी जो चाट खाने में मगन थी। लाइट पिंक टॉप और वाइट जीन्स पर लापरवाही से वाइट स्टूल डाले और ऊंची सी पोनी टेल बनाए चेहरे पर आ जाने वाली लिटों को बार बार पीछे कर रही थी। वो बहुत हसीन ना थी, मासूम से गंदमी चेहरे पर छोटी सी तीखी नाक जिस पर ज्यादातर गुस्सा ही रहता था, मगर इसकी मोटी मोटी गजाली आंखें ऐसी थी जो किसी को भी अपने शहर में जकड़ने का फन रखती थी।
ٹھیک ہے، تم سناؤ کیسے فرصت مل گئی آج؟ دانین نے گھور کر پوچھا تو وہ نظریں پھیر کر مسکرا دیا۔ تمہارا اسائنمنٹ کمپلیٹ کرتا پھر رہا تھا، فائل نکال کر اسے دی تو دانین خوشی سے کھل اٹھی تھی۔ شکر ہے تم کسی کام تو آئی، شرارت سے بولی ماریا ہنس دی تھی جبکہ زید نے گھور کر اسے دیکھا۔ ہاں میری قدر تو تب ہوتی تمہیں جب سر تیمور مزید ایک ہفتہ تمہیں کلاس سے باہر رکھتے، ہوم ورک کمپلیٹ نہ ہونے پر، چھیڑتے ہوئے بولا۔ دانین کے منہ کے کڑوے بادام گھل گئے۔ نام نہ لو ان کا میرے سامنے، بالکل ہی خر دماغ ہے، صرف 10 منٹ ہی تو لیٹ ہوئی تھی میں، غراتے ہوئے بولی ماریا کو صبح والی اس کی شکل یاد کر کے دوبارہ ہنسی آ گئی۔ زید یقین کرو جب اریبہ کو سر نے آنے کی پرمیشن دی تو اس کی اتنی سی شکل ہو گئی تھی، کھلکھلاتے ہوئے زید کو بتایا تو نہ چاہتے ہوئے بھی زید کے لبوں پر مسکراہٹ آ گئی، جبکہ دانین کے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی۔ اگر تمہارے یہ دانت اندر نہ ہوئے تو قسم تمہارے سر تیمور کی ان کے سامنے لے جا کر ماروں گی۔ اپنا بیگ اس کے کندھے پر مارتے ہوئے بولی ماریا کو بمشکل اپنی ہنسی روکنی پڑی۔ ویسے یہ یونی کی لڑکیاں پاگل ہیں، خواہ انہیں سر چڑھا رہی ہیں، زید نے چڑ کر کہا۔ وہ بھی ہر کسی سے ان کی لکس اور قابلیت کے قصے سن کر تنگ آ گیا تھا۔ او ہیلو، وہ ہیں ہی اس قابل کہ ہر کوئی ان کے گن گائے۔ ماریا تو جیسے میدان میں اتر آئی تھی۔ دانین نے چڑ کر اسے دیکھا جبکہ زید دانین کے تاثرات دیکھ کر اطمینان کا سانس لیتا اٹھ کھڑا ہوا۔ چلو پھر ملیں گے، مجھے کہیں ضروری کام سے جانا ہے، تمہارا اسائنمنٹ دینے آیا تھا، اسے بتاتا دونوں کو خدا حافظ کہہ کر نکل گیا تھا۔ مس دانین، پیون نے قریب آ کر پکارا تو وہ دونوں اس کی جانب متوجہ ہوئی۔ سر تیمور نے آپ کو اپنے آفس میں بلایا ہے ابھی، پیون کے پیغام پر دانین نے پریشانی سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ بیگ میں اسائنمنٹ رکھتے گھبرا کر بولی مگر وہ نہیں معلوم کہہ کر واپس مڑ گیا۔ یہ ضرور اسائنمنٹ کے لیے ہی بلایا ہے، مجھے پکا یقین ہے، غصے سے اپنا بیگ اٹھاتے ہوئے بولی۔ یار وہ بھی دیکھنا چاہتے ہوں گے کہ تم نے کل پورا دن بکریاں چرائی ہیں یا کچھ پڑا بھی ہیں، چھیڑتے ہوئے بولی۔ اس نے گھور کر اسے دیکھا۔ بکواس مت کرو سمجھی، تب کر کہتی کینٹین سے نکل گئی۔ سر تیمور کے آفس کے قریب آئی تو وہی ویٹر ان کے آفس سے نکل رہا تھا۔ ایک مفت مشورہ دوں؟ دانین اسے روک کر بولی۔ وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگا۔ تم نئے ہو اس لیے بتا رہی ہوں، دور رہنا ان سے، ورنہ 2 منٹ چائے لیٹ ہونے پر پورا دن تمہیں آفس سے باہر کھڑا رکھیں گے۔ رازداری سے مخلصانہ مشورہ دیا۔ وہ کچھ دیر تو اسے دیکھتا رہا پھر زور سے ہنس پڑا۔ نہیں سر، ایسے تو نہیں لگتے۔ ویٹر نے ان کی سائڈ لی تو دانین نے گھور کر اسے دیکھا۔ تمہیں زیادہ پتہ ہے، ایک تو مفت مشورہ دے رہی ہوں، مجھے پتہ ہے وہ تھوڑے، غصے سے کہتی آنکھوں اور شہادت کی انگلی کو سر کے پاس لے جا کر گھماتے آفس میں گھس گئی۔ جب کوئی حیران پریشان سا کھڑا رہ گیا۔ میں آئی کم ان سر؟ آفس میں داخل ہوئی تو سگریٹ اور کلون کی ملی جلی مہک نے اس کا استقبال کیا۔ وہ سامنے ہی بیٹھا کسی سے فون پر بات کر رہا تھا۔ آپ آلریڈی اندر آ چکی ہیں مس حسن، لیپ ٹاپ پر کام کرتے ایک نظر اسے دیکھ کر طنزیہ انداز میں بولے۔ دانین یکدم گڑبڑا گئی تھی اور خاموشی سے ان کی ٹیبل کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ آپ نے بلایا تھا سر؟ اسے کام میں لگا دیکھ چڑ کر بولی۔ اسائنمنٹ رکھیں اور جائیں، سپاٹ لہجے میں بولے تو وہ بھی طنزیہ انہیں دیکھ کر بیگ سے اسائنمنٹ نکال کر ٹیبل پر رکھتی باہر نکل گئی جبکہ انہوں نے پرسوچ نظروں سے اسے جاتا دیکھا تھا۔ ملک ہاؤس میں آج ایک خوبصورت شام اتری تھی۔ سارم اور فارحہ کی منگنی کی وجہ سے ہر جگہ چہل پہل اور گہما گہمی تھی، ہر کوئی ہنستا مسکراتا پھر رہا تھا۔ فارحہ بیٹا دیکھو کون آیا ہے تم سے ملنے۔ ندا بیگم فارحہ کی مما اس کے کمرے میں آئی اور وہ کزنز کے گھیرے میں بیٹھی تیار ہو رہی تھی۔ مڑ کر آنے والے کو دیکھا تو یکدم خوشی سے اٹھ گئی۔ عدن اتنی دیر میں آئی، میں نے کل بھی بہت ویٹ کیا تمہارا۔ پستئی کلر کے کرتے پجامے میں ڈھیلا سا جوڑا بنائی عدن کے گلے سے لگتی روٹ کر بولی۔ سوری بٹ دیکھو آج فنکشن سے پہلے ہی آ گئی۔ اس سے الگ ہوتے مسکرا کر بولی۔ وہ بھی مسکرا اٹھی۔ بہت پیاری لگ رہی ہو۔ فارحہ نے اس کے دلکش چہرے کو دیکھ کر بے ساختہ تعریف کی تھی وہ چھینپ سی گئی۔ مجھے چھوڑو، حسین تو آپ لگ رہی ہیں آج۔ وائٹ کامدار فراک میں تیار فارحہ کو چھیڑا جو آج بہت ہی منفرد اور پیاری لگ رہی تھی۔ چلو لڑکیوں، لڑکے والے آ چکے ہیں، فارحہ کو تیار کر کے نیچے لاؤ۔ ندا بیگم انہیں کہتی کمرے سے نکل گئی، پھر وہ بھی اپنی تیاری مکمل کر کے لڑکیوں کے گھیرے میں نیچے آ گئی۔ عدن بھی ان کے ساتھ ساتھ تھی۔ یار لگے ہاتھوں تو بھی انگوٹھی ہی پہنا ہی دے، فارحہ کے ساتھ آتی عدن کو دیکھ کر سارم نے بالاج کو چھیڑا۔ وہ ناسمجھی سے اسے دیکھنے لگا۔ کیوں لڑکیاں درخت پر لگی ہیں جو میں توڑوں اور انگوٹھی پہنا دوں؟ مسکراتے ہوئے اسے دیکھا۔ وائٹ شرٹ اور بلیک ڈریس پینٹ پر ہلکی بڑی شیو اور خوبصورتی سے گھنی مونچھوں کو تراشے اپنی وجیح شخصیت کے ساتھ پوری محفل میں نمایاں لگ رہا تھا۔
جس کی خاص وجہ اس کا مغرور اور ریزروڈ انداز تھا۔ ڈرامے نہ کیا کر زیادہ میرے سامنے، میری والی کی رائٹ سائڈ دیکھ، تیرے لیے پسند ہے مجھے۔ گھر کر اسے سامنے متوجہ کیا تو اس نے بھی اب پہلی بار نظر اٹھا کر دیکھا تھا۔ فاریہ کے ساتھ قریب آتی عدن کو دیکھ کر ایک پل کے لیے ٹھہر سا گیا تھا، جبکہ سامنے آتی عدن بھی اسے دیکھ چکی تھی اور اس کی نظریں خود پر محسوس کر کے دل بہت زور سے دھڑکا تھا۔ کتنا خوبصورت لمحہ تھا یہ، اس کا دل چاہا وہ سارے ماحول کو ساکت کر دے، حتیٰ کہ اس کی نظروں کو بھی، جو اگلے ہی لمحے اس پر سے ہٹ گئی تھی۔ مجھ سے ملتے ہیں تو ملتے ہیں چرا کر آنکھیں، پھر وہ کس کے لیے رکھتے ہیں سجا کر آنکھیں۔ میں انہیں دیکھتا رہتا ہوں، جہاں تک دیکھوں ایک وہ ہے کہ جو دیکھے نہ اٹھا کر آنکھیں۔ مجھے ابھی ایسی کوئی جلدی نہیں، تو ہی پہن یہ ہتھ کڑی، ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہتا مسکرا کر سائیڈ میں ہو گیا، کیونکہ فاریہ کو اس کے برابر میں لا کر بٹھا دیا گیا تھا۔ پارٹی میں میس کے تمام دوست اور کولیگز موجود تھے، ہر طرف کھلکھلاہٹیں اور کہکے عروج پر تھے۔ بہت سے بریگیڈیئرز اور میجر اپنی فیملیز کے ساتھ بھی موجود تھے۔ ہر سو رونق سی لگی تھی۔ بیٹا یہاں اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ جویریہ بیگم نے مسکرا کر عدن کو دیکھا، جو کونے میں اکیلی بیٹھی تھی۔ السلام علیکم آنٹی، بس وہاں تھوڑا شور ہو رہا تھا اس لیے یہاں گئی، ان سے گلے ملتے ہوئے بولی، کیونکہ پورا ملک ہاؤس میوزک سے گونج رہا تھا۔ بہت پیاری لگ رہی ہو ماشاءاللہ۔ فوزیہ نہیں آئی؟ محبت سے اپنے پاس بٹھا کر بولی تو اس کے لبوں پر ایک نرم سی مسکراہٹ آ گئی۔ جی وہ بابا کی طبیعت کچھ اپسیٹس ہے اس لیے رک گئی، انہیں تفصیل بتانے لگی۔ عدن اپنے والدین کی اگلوتی اولاد تھی، اس کے بابا بھی ریٹائرڈ آرمی آفیسر تھے۔ اور رودابہ نظر نہیں آ رہی؟ اس نے نظریں دوڑا کر ان سے پوچھا۔ ہاں بیٹا، اس کے ایگزامز چل رہے ہیں، پھر ذوالفقار کو بھی اس کے ساتھ رکنا پڑا، ہنستے ہوئے بولی، کیونکہ رودابہ اسی شرط پر رکی تھی کہ کوئی اس کے پاس رکے، اور ذوالفقار صاحب میں تو جان بستی تھی اس کی، اس لیے وہ گھر پر ہی تھے۔ ان کی بات سن کر ہنس پڑی۔ جب ہی بالاج بھی وہیں چلا آیا۔ کیا بات ہے، بڑی ہنسی آ رہی ہیں؟ مسکراتا ہوا سامنے بیٹھا تو وہ یکدم خاموش ہو گئی۔ نہ جانے کیوں آج ایک جھجک سی محسوس ہو رہی تھی اس کے سامنے۔ کیوں میری بیٹی اب ہنس بھی نہیں سکتی؟ اسے گھورتے عدن کو محبت پاش نظروں سے دیکھا، انہیں شروع سے وہ اپنے دل کے قریب لگتی تھی۔ ارے میں نے کب منع کیا، میں تو بس آپ کی بیٹی سے وجہ پوچھ رہا تھا۔ ہنستے ہوئے شرمائی شرمائی عدن کو اور اپنی ماں کو دیکھا۔ آنٹی اور میری پرسنل بات تھی، یہ تم اپنے ناک مت گھساؤ، وہ بھی اپنے حواس مجتمع کر کے نارمل انداز میں بولی۔ دونوں ماں بیٹا مسکرا دیے۔ آہستہ آہستہ تمام مہمان رخصت ہو رہے تھے۔ فاریہ اور سارم بھی وہیں چلے آئے۔ یار سخت قسم کی بھوک لگی ہے، اس کی دوستوں نے دماغ کھا لیا سارا باتیں کر کر کے۔ فاریہ کو گھورتا بالاج کے برابر میں بیٹھ گیا، جبکہ وہ بھی گھوری سے نوازتی عدن کے برابر میں بیٹھ گئی۔ تم لوگ باتیں کرو، میں ذرا ندا سے مل لوں۔ انہیں باتیں کرتا چھوڑ اٹھ گئی تھی۔ سارم نے ٹیبل پر کھانا لگوا دیا تھا۔ تو پھر کب نکلو گے تم لوگ؟ عدن نے ان تینوں سے پوچھا۔ بس انشاءاللہ فجر کے بعد، سارم نے مسکرا کر جواب دیا، جبکہ بالاج خاموشی سے موبائل پر کسی کو ٹیکسٹ کر رہا تھا۔ عدن کی نظریں وقتاً فوقتاً اس پر اٹھ رہی تھی۔ عدن بی بی باہر آپ کو لینے آئے ہیں، ملازم نے آ کر خبر دی تو وہ بھی رسٹ واچ میں ٹائم دیکھنے لگی۔ چلو یار 12 بج رہے ہیں، مجھے بھی اجازت دو، عجلت میں اٹھتے بولی۔ فاریہ بھی کھانا چھوڑ کر اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ اتنی جلدی جا رہی ہو؟ اس کا ہاتھ تھامتی روٹ کر بولی۔ جلدی 12 بج رہے ہیں، اسے گلے لگا کر ہنستے ہوئے بولی۔ آل دی بیسٹ گائز۔ مسکرا کر تینوں کو دیکھا، وہ بھی مسکرا دیے۔ وہ خدا حافظ کہتی ایک نظر لبوں پر نرم مسکراہٹ لیے اسے ہی دیکھتے بالاج پر ڈال کر باہر کی جانب بڑھ گئی۔ او نو، عدن اپنا سیل تو یہی بھول گئی، فاریہ اس کا موبائل اٹھاتی بولی۔ تو بالاج انٹریس کی طرف دیکھا جو وہ جا چکی تھی۔ جا دے کر اب بھی کار میں نہیں بیٹھی ہوگی، سارم نے بالاج کو موبائل تھماتے کہا۔ تو وہ عجلت میں اٹھتا باہر کی جانب بڑھ گیا۔ عدن باہر نکل کر ادھر ادھر نظریں دوڑائی تو وہ ڈرائیو وے پر کھڑی اپنی گاڑی میں بیٹھ رہی تھی۔ اس کی آواز پر چونک کر پلٹی تھی۔ بالاج ہاتھ اونچا کیے موبائل لہرا رہا تھا۔ اس نے بیگ چیک کیا تو موبائل غائب تھا۔ یہ بھول رہی ہو تم شاید؟ اسے قریب آ کر موبائل تھمایا۔ وہ اپنی غائب دماغی پر کچھ خفیف سی ہو گئی۔ تھینک یو۔ مسکرا کر اسے دیکھا۔ کوئی بات نہیں، جاؤ اب، نرم لہجے میں بولا۔ عدن نے ایک پل کے لیے اسے دیکھا، جو نہ جانے پھر کب نظر آتا۔ تم بھی جاؤ اور جلدی واپس آؤ، وہ بھی اسی انداز میں بولی۔ بس تم دعاؤں میں یاد رکھو گی تو وہ جلدی لوٹیں گے، اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا۔ وہ کچھ دیر تو اس کی آنکھوں میں دیکھتی رہی، پھر سر ہلاتی گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اسے کیا بتاتی وہ شخص تو ایک زمانے سے اس کی دعاؤں میں شامل تھا۔ آنکھیں موندتی سر سیٹ کی پوچھ سے ٹکا گئی۔ یار بھابی سمجھاؤ نا ماما کو، جھنجھلاتی ہوئی بولی۔ کب سے صبوحی بیگم کو قائل کرنے میں لگی تھی، مگر وہ صاف انکار کر چکی تھی۔
दानीन मुझे तंग मत करो, जब मैं एक बार मना कर चुकी हूँ तो क्यों जिद कर रही हो, डिपट कर बोली। दानीन ने नाराजगी से इन्हें फिर माहीन को देखा। मामा थोड़े अरसे की ही तो बात है, वो कौन सा आगे जॉब का सोच रही है। इसने भी इसकी उतरी हुई शक्ल देखकर हमायत ली तो सबोही बेगम ने एक नज़र नाराज बैठी बेटे को देखा। मैं कुछ नहीं जानती, असद अगर इजाज़त दे दो तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, वो भी नाराज़गी से कहती उठ खड़ी हुई। दानी ने एक नज़र मुस्कुराती भाभी को देखा और यकदम ही माँ से लिपट गई। जब माँ मान गई थी तो असद भाई को मनाना इसके बाएं हाथ का खेल था। लव यू मामा लाड से बोली तो इन्होंने घूरते हुए दूर किया। दानी ने सब के चक्कर में पढ़ाई को इग्नोर मत करना वार्न करते हुए बोली तो इसने फौरन सर हिला दिया। बिल्कुल भी नहीं करूँगी, मुस्कुराते हुए बोली। माहिन भी मुस्कुरा दी थी। वापसी कब तक हुआ करेगी जब तुम्हारी, इसने फिक्रमंदी से पूछा। 3 साढ़े 3 तक, एक नज़र माँ को देखकर डरते डरते बोली। वो खामोशी से अंदर चली गई। टेंशन मत लो, इंशाल्लाह सब अच्छा होगा, इसका हाथ थाम कर तसल्ली दी तो वो भी मुस्कुरा दी। जानती थी इसकी माँ इन सब के लिए कितनी हसास थी। क्या मैं यहाँ बैठ जाऊँ, वो दोनों अपनी मखसूस जगह बैठी थी जब अरीबा भी वहीं चली आई। हाँ बैठ जाओ, पूछ क्यों रही हो, दानीन खुश दिली से बोली। वो भी इन्हीं के साथ बैठ गई। ये इतना पीछे क्यों बैठती हो तुम लोग, इसने हैरत से पूछा। वो दोनों ने मुस्कुरा दी। यहाँ से टीचर की नज़रों में नहीं आते इसलिए, मारिया हंसते हुए बोली तो अरीबा भी मुस्कुरा दी। तुमने इतना लेट एडमिशन क्यों लिया है, मारिया ने ताज्जुब से पूछा। दानीन भी इसे देखने लगी। वो एक्चुअली मेरी शादी होने वाली थी, फिर मेरे मंगेतर आउट ऑफ कंट्री चले गए तो मैंने सोचा अपनी डिग्री कंप्लीट कर लूँ, सादगी से बोली। मुबारक हो, मतलब अंगेज्ड हो, दानीन ने मुस्कुराकर छेड़ा। वो छींप गई। रहती किधर हो तुम, कराची में। मारियो को पता नहीं क्यों इसका सब कुछ जानने का शौक चढ़ा हुआ था। दानीन इसके सवालों पर बस सांस भर कर रह गई। यहाँ तो मैं हॉस्टल में रह रही हूँ, वरना घर मेरा लाहौर में है, मुस्कुराकर इन्हें अपनी फैमिली के बारे में बताने लगी। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, जब ही गंभीर आवाज में कहते डार्क ब्लू शर्ट और ग्रे ड्रेस पैंट में सर तैमूर क्लास में दाखिल हुए थे। एक तो ये भी रोज आ जाते हैं, चिढ़ कर बोली। अरीबा ने हैरत से इसे देखा। तो ये तो अच्छी बात है ना, इन्हें ख्याल है हमारा, मुस्कुराते हुए बोली। इसने बुरा सा मुंह बनाया। लो एक और आ गई, सर की हमायती। चिढ़कर बैग से पेन ढूंढने लगी जो न जाने कहाँ चला गया था। सर बोर्ड पर क्वेश्चन समझा रहे थे, वो दोनों भी इसी तरफ मुतवज्जे हो गई थी। पेन दो, नहीं मिल रहा मेरा, झिंझिलाकर थोड़ा जोर से बोली तो सर तैमूर ने पलट कर नागवारी से इसकी जानिब देखा। दो ना, क्या मसला है, कैलकुलेटर भी शायद इसी के साथ डेढ़ पर किया है, अपनी धुन में मारिया को हिलाती बोली। इसने घूर कर चुप कराना चाहा। क्या है दो ना, इसकी घुरियों को नजरअंदाज करते तब कर बोली। अच्छा मेरी माँ चुप तो हो जा, मिन्नत से बोली कि किसी तरह तो इसके मुंह पर कफल चढ़े। क्यों क्यों चुप हूँ, मैंने 2 दिन पहले एक पेन दिया था ना तुम्हें, इसे घूरती हुई बोली। दानी लो ये लो। अरीबा ने अपना पेन देकर खामोश कराना चाहा, मगर वो मारिया की जानिब रुख मोड़े लड़ने बैठी थी। मिस हसन इनकी गराईदार आवाज पर वो तीनों ही गड़बड़ा गई। यस यस सर, फौरन उठ खड़ी हुई, जिसके नतीजे में गोद में रखा सारा सामान जमीन बोस हो चुका। तो मारिया ने दुख से अपना माथा पीट लिया। सर तैमूर इसकी घबराई हुई शक्ल देखकर दांत पीस कर रह गए थे, जबकि अरीबा खामोशी से दोनों के तासुरात देख रही थी। आपको छोटे बच्चों की तरह खामोश कराने के हरबे इस्तेमाल करने पड़ेंगे क्या अब हमें, वो नागवारी से बोले। दानीन ने छोटे मासूम बच्चों जैसी शक्ल ही बना रही थी। सर क्या किया अब हमने, इतनी मासूमियत से बोली को देख कर रह गए। अच्छा कुछ नहीं किया तो ज़रा बताइएगा, इस वक्त मैं कौन सा टॉपिक समझा रहा था क्लास को। दोनों हाथ सीने पर लपेटते हुए बोले। इसकी हमाइयाँ अब बूढ़ी थी। लपकाटते नजरें नीचे की तो नजर अरीबा की नोटबुक पर पड़ी। ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर पर पुरएतमादी से इनकी आंखों में आंखें डालकर बोली। सर तैमूर के चेहरे के तासुरात कुछ और बिगड़े थे। मिस रिया प्लीज स्टैंड अप एंड टेल अस विच टॉपिक वी आर डिस्कसिंग टुडे। दानीन को घूरते हुए रिया से बोले तो वो भी मुस्कुराती हुई उठ खड़ी हुई। सर इनकम टैक्स। दानीन को तमस्खराना निगाहों से देखकर बोली। वो महज दांत पीस कर रह गई। थैंक यू रिया, सिट डाउन। मिस हसन मुझे नहीं लगता आप यहाँ पढ़ने आ रही हैं, अपने साथ साथ अपने दोस्तों के फ्यूचर को दाव पर ना लगाएं तो बेहतर है। इस बार सख्त लहजे में तंबीह की तो तमाम स्टूडेंट्स के चेहरों पर दबी दबी सी मुस्कुराहट आ गई, जो इसे आग लगाने के लिए काफ़ी थी। सर आप क्या वर्कशॉप वाली बात को पकड़ कर बैठ के, मुझे थोड़ी पता था कि सर है मेरे, अब क्या पूरा साल बदला लेंगे, वो भी तब कर बोल पड़ी जबकि सर तैमूर की रंगत सबसे सुर्ख पड़ गई थी। जस्ट शट अप मिस हसन, धाड़ते हुए बोले। वो यकदम सहम कर खामोश हो गई, जबकि पूरी क्लास हैरत से दानीन को देख रही थी, जिनमें फ्यूचर बर्बाद होने वाली दोनों दोस्तें सरे फहरिस्त थी। एक दुरुस्त निगाह इस पर डाली और मुठियां भींच कर रोस्टम की जानिब बढ़ गए।
پھر سارا وقت وہ بے تاثر چہرہ لیے کلاس کو ٹاپک سمجھاتے رہے اور وہ خاموشی سے اپنی جگہ بیٹھی رہی۔ تمام سامان اب بھی زمین پر ہی پڑا تھا۔ ادن آؤ، میں تمہیں ڈراپ کر دوں۔ وہ پورچ میں کھڑی اپنی کار کی جانب بڑھ رہی تھی جب ڈاکٹر حماد کی آواز پر پلٹی۔ ارے نہیں، آپ لیٹ ہو جائیں گے، رہنے دے، میں چلی جاؤں گی۔ اس نے منع کرنا چاہا، نہیں ہوں گا۔ جب وہ مسکرا کر کہتے اپنی کار کی جانب بڑھے تو اسے بھی آنا پڑا۔ آج کل ڈاکٹرز اسٹرائک پر ہیں، حکومت سے مطالبات منوانے کے لیے۔ کار گھر سے باہر نکالتی اسے بتایا۔ وہ حیرت سے انہیں دیکھنے لگی۔ تو پھر کیوں جا رہے ہیں ہاسپٹل؟ تعجب سے پوچھا۔ اگر نہیں جاؤں گا تو باقی ڈاکٹرز غدار کہیں گے مجھے۔ ایک نظر اسے دیکھ کر جواب دیا تو وہ مسکرا دی۔ خیر، آپ لوگ تو 12 میں سے 6 مہینے اسٹرائک پر ہی رہتے ہیں، ان چکروں میں معصوم عوام پستی ہیں۔ اس نے بھی اپنی رائے کا اظہار کیا۔ تم ایک بار اپنے پروفیشن پر رکھ کر سوچو۔ گورنمنٹ 4 ماہ کی سیلری روک کر بیٹھی ہیں۔ ڈاکٹرز ہوا تو کھاتے نہیں جو ایسے ہی گزارا کر لیں گے۔ ہاں، میں اس بات سے 100% متفق ہوں، پیشنٹس کے لیے یہ وقت بہت برا ثابت ہوتا ہے، لیکن اس کا حل صرف حکومت کے پاس ہے۔ اگر وہ اپنی دوزخ بھرنے سے پہلے ڈاکٹرز کو ان کی حق حلال کی کمائی دے دے تو یہ نوبت ہی نہ آئے۔ وہ بھی شروع ہوئے تو نظام کا سب کچا چٹھا کھول گئے۔ وہ ایک سینئر ہارٹ اسپیشلسٹ تھے، لاہور سے ان کی پوسٹنگ اسلام آباد ہو چکی تھی۔ ان کا ذاتی فلیٹ رینوویشن کے مراحل میں تھا، اس لیے آج کل وہ اپنے ماموں کے یعنی عدن کے گھر رہائش پذیر تھے۔ چلے، میری جاب کی تو اسٹرائک نہیں، اس لیے اللہ حافظ، شام میں ملیں گے۔ مسکرا کر بولی کیونکہ اس کا اسکول آ چکا تھا۔ ایک نظر سفید دوپٹہ اوڑھے اس سوبر سی پیاری سی لڑکی کو دیکھا اور سر ہلا گئے۔ اللہ حافظ۔ اس کو گاڑی سے اترتا دیکھ کر مسکرا کر بولے۔ وہ بھی ایک نظر ان پر ڈالتی اسکول کی جانب بڑھ گئی۔ اس کے اندر داخل ہونے تک انہوں نے اسے دیکھا اور پرکشش لبوں پر نرم سی مسکان لیے گاڑی آگے بڑھا دی۔ پیپر سر پر تھے، اس لیے سبھی اسٹوڈینٹ سیریس ہو کر پڑھائی میں لگ گئے تھے، جبکہ وہ پڑھائی اور میم کے کاموں میں گھن چکر بن گئی تھی۔ سر تیمور کی اس دن کی ڈانٹ کے بعد وہ زیادہ تر ان کے پیریڈ سے غائب ہو کر بعد میں اریبہ اور ماریہ سے کام لے لیتی یا خاموشی سے کلاس اٹینڈ کرتی۔ اس سے عجیب سی چڑ ہو گئی تھی سر تیمور سے۔ ویسے ان کے چہرے کے تاثرات اسے دیکھ کر ہمیشہ سخت ہو جاتے تھے اور اس کی وجہ وہ آج تک نہ جان سکی تھی، اور اس کے پاس یہ سوچنے کا وقت بھی نہ تھا کیونکہ کلاسز آف ہونے کے فوراً بعد اسے میم امارہ کے آفس پہنچنا ہوتا تھا اور اس روٹین سے بھی وہ تھک چکی تھی۔ وہ اسے زیادہ کام تو نہ کراتی تھی مگر اس سے آرام طلب لڑکی کی جان جاتی تھی۔ اب بھی وہ ان کے آفس میں بیٹھی ان کے انسٹیٹیوٹ کے بچوں کی ورک شیٹس دیکھ رہی تھی۔ چلو بیٹا، بس باقی کام کل دیکھ لینا، اب آف کرو۔ اسے کام میں لگا دیکھ کر بولی۔ اس نے بھی گھڑی کی طرف دیکھا جو 3:15 بجا رہی تھی۔ اوکے میم، ہلکی سی اسمائل پاس کرتی اپنا سامان سمیٹنے لگی۔ یہ لو بیٹا، میری ایک اسٹوڈینٹ کا ڈرائیور پارکنگ میں کھڑا ہے، یہ انویلپ اسے دے دینا۔ اسے انویلپ دیتی بولی تو وہ بھی اسے تھام کر باہر نکل گئی۔ یلو شفون کے خوبصورت ٹاپ اور بلیک جینس پر بلیک سٹول اور اونچی پونی باندھے، آنکھوں میں ہلکا سا کاجل لگائے معصوم سی گڑیا لگ رہی تھی۔ تیز تیز قدموں سے چلتی پارکنگ ایریا کی طرف آئی۔ دماغ میں سپوہی بیگم کی صلواتیں گھوم رہی تھی جو اسے گھر پہنچ کر پڑھنے والی۔ دھوپ کی تپش سے بچنے کے لیے ماتھے پر ہاتھ رکھا اور ارد گرد دیکھنے لگی۔ ایک لڑکا اسی کی جانب آ رہا تھا۔ میم امارہ کا انویلپ تمہارے پاس ہے؟ اس نے قریب آ کر پوچھا تو دانین نے سر سے پیر تک اسے دیکھا جو ڈرائیور کم اور ڈاکو زیادہ لگ رہا تھا۔ جی یہ لے۔ اپنی سوچوں کو جھٹکتی انویلپ اسے تھما گئی۔ اس شخص نے گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیا اور لبوں پر ایک مسکراہٹ سی آ گئی۔ کیا مسئلہ ہے؟ جاؤ اب۔ اس کی عجیب سی نظروں کو خود پر محسوس کر کے ناگواری سے بولتی وہ سر ہلاتا اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ ایڈیٹ! سر جھٹکتی خود بھی اپنی کار کی جانب بڑھ گئی۔ کون تھا وہ شخص؟ سرد آواز کانوں میں پڑی تو ڈور کھولتا ہاتھ خود بخود رک گیا۔ مڑ کر دیکھا تو سر تیمور ناگواری سے اسے دیکھ رہے تھے۔ کون؟ اس نے ناسمجھی سے انہیں دیکھا۔ وہ قریب آ کھڑے ہوئے تھے۔ مس حسن، جس شخص نے آپ نے ابھی انویلپ تھمایا وہ کون تھا؟ ایک ایک لفظ پر زور دیتے بھینچے ہوئے لہجے میں بولے تو دانین نے حیرت سے انہیں دیکھا۔ وہ تو میم کے اسٹوڈینٹ کا ڈرائیور تھا، اس نے بھی سادگی سے بتایا۔ جسٹ شٹ اپ جونی، میں آپ ایسی حرکتیں کرتی پھر رہی ہیں، اوپر سے جھوٹ بھی بول رہی ہیں۔ ان دہاڑ پر دانین کے تو آگ ہی لگ گئی۔ کیسی حرکتیں؟ ہاں کیا کیا ہے میں نے؟ سر ہیں تو کیا کچھ بھی کہیں گے؟ آپ بھی لمٹس میں رہیں۔ اپنی ذات پر کچھ بھی کہنے کا حق میں نے آج تک کسی کو نہیں دیا، سمجھے آپ؟ وہ بھی بھبر اٹھی تھی، خود پر انگلی اٹھانے والے کا منہ اچھی طرح بند کرنا جانتی تھی۔ سر تیمور کے چہرے پر بے یقینی، پھر حیرت اور پھر غصے کے تاثرات چھا گئے مگر وہ ان کے تاثرات کی پرواہ کیے بغیر گاڑی میں بیٹھی اور ان کے آگے سے گاڑی نکال کر دھول اڑاتی چلی گئی۔ آج کے بعد تمہاری ہر حرکت پر نظر ہوگی۔ مس حسن اس کی گاڑی کو دور جاتا دیکھ پراسرار لہجے میں کہتے اپنی کار کی جانب بڑھ گئے۔ یہ رہی ڈیٹیلز۔ آج شام 6 بجے پرل کی پارکنگ میں نظر آئے تھے یہ بندے۔ سی سی ٹی وی کیمرے سے لی گئی 2 لڑکوں کی تصاویر اور تفصیلات سارم نے اس کے سامنے رکھی۔ اس نے ایک نظر لیپ ٹاپ سے ہٹا کر پکچرز کو دیکھا۔ اس گینگ کا جو بھی لیڈر ہے بہت ہی کچھ شاطر چیز ہے، ہمیشہ نئے گیٹ اپ میں اٹیک کرتا ہے۔
सोफे की पूंछ से टेक लगाते जबड़े भींच कर बोले, इन्हें कराची आए 2 दिन हो चुके थे। इस वक्त वो बलाज के अपार्टमेंट में रहाइश पजीर थे। यही तो बात है, वो बंदा हमारे सामने भी आ जाए और हमें भिनक भी नहीं पड़ेगी। 2 साल पहले गदागरों की टोली ने स्कूल गर्ल्स को बोरी में बांधकर गंदम के ट्रकों में एक्सपोर्ट किया था। सारिम ने नागवारी से जिक्र किया, जिस पर बालाज ने एक निगाह इस पर डाली, और इस बार यूनिक गर्ल्स को निशाना बनाया जाने का प्लान है। इसने लैपटॉप सामने करते ही इसे आगाह किया तो सारिम ने हैरत से इसे देखा। इसका मतलब वो टीचर, स्टूडेंट या पियोन किसी रूम में भी हो सकते हैं। काफ़ी लेकर लाउंज में आती फारिया ने कहा तो बालाज इस बात में सर हिला गया। इस लिस्ट के मुताबिक ये यूनिवर्सिटी टॉप लिस्ट पर है और जहाँ से गुमशुदा लड़की की गाड़ी मिली वो इसी के अहाते में है। सारिम का दिमाग तेजी से काम कर रहा था। बिल्कुल मेजर, सारिम और वो लोग बहती गंगा में हाथ धो रहे हैं इस वक्त, क्योंकि 1 हफ्ते बाद फेस्टिवल शुरू होने वाला है। यूनी में तीनों अब सर जोड़ कर बैठ चुके थे और आगे का प्लान सेट कर रहे थे। जब भी बालाज का फ़ोन बज उठा, सारिम ने एक निगाह इसके फ़ोन पर डाली। इस सीरियस सिचुएशन में भी इसके लबों पर मुस्कुराहट आ गई, जो बालाज भी देख चुका था। जा रिसीव कर, मुस्कुराहट दबा कर बोला। वो नफ़ी में सर हिलाता बालकनी की जानिब बढ़ गया। फारिया ने नासमझी से इसके मुस्कुराते चेहरे को देखा, मगर वो मांस कंधे उचका गया। कैसी हो? माथे पर आ जाने बाल पीछे किए। कैसा होना चाहिए? तुम लोग नहीं हो बोर हो रही हूँ, उदासी से बोली। क्यों, जॉब छोड़ दी क्या? हमारे पीछे लब का कोना दबाकर बोला। नहीं, ये वही तो सारा बचा है बोरियत ख़त्म करने का। वो दोनों कैसे हैं? ठीक है। कराची की हवा रास आ गई है दोनों को। हंसते हुए कमरे की जानिब देखा, वो दोनों किसी बात पर बहस कर रहे थे। और तुम? इसकी मदम आवाज़ पर वो एक पल के लिए ठहर गया। नहीं, मुझे मार्गला की पहाड़ियाँ ही रास हैं। ये जगह अजनबी है मेरे लिए। इसकी गंभीर लहजे पर अदन को अपना दिल अलग ही अंदाज में धड़कता महसूस हुआ। मैं आंटी की साइड थी कल। कुछ देर की खामोशी के बाद फिर वो बोली, हाँ जानता हूँ, वहाँ ना होते हुए भी हर बात से बाखबर हूँ। लबों पर एक धीमी सी मुस्कुराहट थी। तुम जब यहाँ थे तब बाखबर नहीं थे, अब कैसे हो गए? मैं नहीं मानती। इसका शिकवा करता लहजा बालाज जुल्फकार को चंद पल के लिए खामोश करा गया था। इतना बेखबर भी नहीं हूँ अदन बशीर। इसके ठहरे हुए लहजे पर अदन ने हैरानी से फ़ोन को देखा। लबों पर एक दिलकश मुस्कुराहट आई थी। अच्छा, फिर तो किसी दिन फुर्सत में तुम्हारी खबरगिरी करेंगे। दिल तेज़ी से धड़क रहा था। हाँ, फुर्सत में बैठकर ही बात होगी। एक गहरी सांस भरता फ़ोन कट गया, मगर दूसरी जानिब बैठे शख्स का सारा दिन खुशगवार कर गया था। यूनिवर्सिटी के हर डिपार्टमेंट को फेस्टिवल की वजह से बहुत खूबसूरती से सजाया गया था। एक मेला सा लगा था, हर कोई टोलियों की सूरत घूम रहा था। पेपर्स ख़त्म होने के बाद सभी को रिजल्ट का इंतज़ार था। यही वजह थी जो सब बेफिक्रे नज़र आ रहे थे। और इन चंद महीनों में अरीबा इन दोनों की बेस्ट फ्रेंड बन चुकी थी और अक्सर कंबाइन स्टडी की गर्ज से दानीन के घर पाई जाती थी। आज भी वो तीनों मुख्तलिफ स्टूल से चीज़ें खाती इंजॉय करती फिर रही थी। हेलो, इसने करीब आकर पुकारा तो तीनों इसी जाने मुतवज्जा हुई थी। तुमने तो कहा था मुश्किल है आज तुम्हारा आना। वाइट फ्रॉक और चूड़ीदार पजामा पर बाल खोले, आंखों में काजल लगाए, आम दिनों से मुख्तलिफ लग रही थी। जैद की नज़रें इसी के चेहरे के तवाफ कर रही थी। हाँ, सोचा तो यही था, लेकिन जल्दी फारिग हो गया। सोचा थोड़ी कंपनी दे दूंगा तुम लोगों को। मुस्कुरा कर इन दोनों को देखा, वो भी वाइट कुर्तों में मलबूस थी। दोनों ने माना खेजी से दानीन को देखा था। वो जैद की इसके लिए पसंदीदगी के बारे में जानती थी, मगर वो जानकर भी अनजान थी। खैर, ये जहमत तुम बिल्कुल ना करती, क्योंकि ये काम हम बखूबी कर रहे थे, मारिया ने छेड़ते हुए कहा। अरीबा के लबों पर भी मुस्कुराहट आ गई, जबकि वो इसकी नज़रों को नज़रअंदाज करने की कोशिश करती इधर उधर का जायज़ा ले रही थी। आप लोग बैठे, मुझे मारिया के साथ उस सामने के स्टूल से कुछ खरीदना है। अरीबा ने खुद ही वहां से निकलने की कोशिश की, वरना दानीन का ऐसा कोई इरादा ना था। तो हम यहाँ बैठकर धूप में हाथ सेकेंगे क्या? हम भी चलते हैं, दानीन ने ताज्जुब से कहा। जैद बस इसे देख कर रह गया। नहीं, मुझे बात करनी है तुमसे। अब वो डायरेक्ट इससे मुखातिब हुआ था, जो न जाने क्यों इसके जज्बात को नहीं समझ रही थी, इसलिए आज वो फैसला करके आया था। आओ चलते हैं। अरीबा इन दोनों को मुस्कुराती नजरों से देखती मारिया को घसीटती हुई ले गई, और दानीन जिस वक्त से भाग रही थी, इसे अब कोई बहाना नजर नहीं आ रहा था। आओ वहाँ चलते हैं। इस साइड के स्टूल नहीं देखे मैंने। इसका ध्यान खुद से हटाने के लिए स्टूल्स की जानिब मुतवज्जह किया, तो वो भी इसके पीछे चल पड़ा। दानीन, हम एक दूसरे को कब से जानते हैं? इसके साथ चलते सवाल किया। दानीन ने हैरत से इसे देखा। 4-5 साल या शायद नहीं, जब तुम 9 में थी और मैं मैट्रिक में, आज से 6 साल पहले। इसकी यादाश्त पर इसने तौसीफी निगाहों से इसे देखा और मुस्कुरा दी। हाँ, हम अकेडमी में मिले थे, और जानती हूँ इन 6 सालों में इसके अलावा कोई चेहरा मेरी आंखों में नहीं छा जचा। इसके खोए खोए लहजे पर दानीन ने हैरानगी से इसे देखा। लफ्ज़ जैसे ख़त्म हो गए थे, क्योंकि ज़िंदगी में पहली बार ऐसी सिचुएशन का सामना हो रहा था, और ना ही इसने खुद कभी ऐसा सोचा था।
ایسے نہ دیکھو جیسے میرے جذبوں سے بالکل آگاہ نہ ہو۔ اس کے خفگی بھری شکوے سے پر وہ فوراً سنبھلی، لیکن میں نے کبھی ایسا نہیں سوچا۔ معصومیت سے اس کی آنکھوں میں دیکھا تو اب سوچ لو۔ اس کی آنچ دیتی نگاہوں اور جذبوں سے پر لہجے پر وہ سٹپٹا کر نگاہیں جھکا گئی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کہے۔ سید ہر لحاظ سے اچھا تھا، ایک ڈیسنٹ شخصیت کا مالک تھا، مگر یہ فیصلہ وہ خود تو نہیں کر سکتی تھی۔ دانین کہو نہ کچھ۔ اس کی خاموشی پر اس نے پریشانی سے آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ تھاما۔ زید پلیز۔ اس نے گڑبڑا کر جلدی سے ہاتھ چھڑایا اور ادھر ادھر دیکھا۔ سر تیمور سپاٹ چہرہ لیے گراؤنڈ کی جانب ہی آ رہے تھے اور زید کو ہاتھ تھامتا دیکھ چکے تھے۔ وہ پہلے ان کی نظروں میں مشکوک ہو چکی تھی۔ دیکھو زید، یہ فیصلہ میں اکیلے تو نہیں کر سکتی نا، اس نے سمجھانا چاہا۔ ہاں، اور اسی لیے میں اپنا رشتہ بھیجنا چاہتا ہوں، تو جیسے آج اس کے سارے بہانے رد کر دینا چاہتا تھا۔ اچھا جو مرضی آئے کرو، مگر ابھی نہیں، مجھے ڈگری کمپلیٹ کرنی ہے۔ اس نے انگلی اٹھا کر وارن کیا جبکہ وہ کھل اٹھا تھا۔ ڈونٹ وری، میں شادی کے بعد تمہاری ڈگری کمپلیٹ کروا دوں گا۔ مسکراتے ہوئے اس کے ساتھ چل پڑا۔ تم ایسا کچھ نہیں کرو گے، میں گھر میں بھی گھسنے نہیں دوں گی تمہیں۔ غصے سے بولی وہ بھی اس سب کے لیے بالکل تیار نہ تھی۔ میں پھر تمہارے گھر کے باہر دھرنا دے کر بیٹھ جاؤں گا، مزے سے بولا، مگر وہ بس گھور رہی تھی اسے۔ یار ایسے تو مت دیکھو، ویسے ہی دیوانہ ہوئی آنکھوں کا۔ اس کی کاجل بھری آنکھوں میں دیکھ کر بولا، وہ دانت کچکچا کر رہ گئی۔ ہاؤ چیپ۔ زور سے اس کے بازو پر پنچ مارا۔ نہیں، آئی ایم سیریس، میں 2 دن بعد دبئی جا رہا ہوں، 1 مہینے کے ٹور پر کمپنی کی جانب سے، اور وہاں سے آ کر میں ماما اور آپی کو بھیجنا چاہتا ہوں تمہارے گھر، پلیز۔ اس کی منت بھری لہجے پر وہ خاموشی سے اسٹال کی چیزوں کا جائزہ لینے لگی۔ ہاں جی، دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ پارٹ میں کیا بنتا ہے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ، ٹاٹا، بائے بائے۔